रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम दुआए अनस तजवीद के साथ और तर्जमे के साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे भाई ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मौलवी साहिब दुआए अनस तजवीद के साथ हम आज आप हमें सिखा दीजिए और इसका तर्जमा हो जाए तो बहुत ही खूबसूरत है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ तर्जमा भी इसका करेंगे, तजवीद के साथ भी पढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि ये दुआए अनस कौन सी किताब में लिखी हुई है और हमने इसको कैसे पढ़ना है और इसका हवाला क्या है। तमाम बातें आज हम आपके सामने शेयर करेंगे। सबसे पहले हम इस दुआ को तजवीद के साथ सीखने की कोशिश करते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप इस मुकम्मल वीडियो को समाअत फरमावें और अपनी दुआ को तजवीद के साथ ठीक फरमा लीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश कीजिए जहाँ मैं ठहर रहा हूँ, जहाँ मैं वक़फ़ कर रहा हूँ, आप भी वहाँ ठहरिए और मेरे साथ मिलकर पढ़िए। बिस्मिल्लाहि व बिल्लाह, बिस्मिल्लाहि व बिल्लाह, बिस्मिल्लाहि खैरिल अस्मा, बिस्मिल्लाहि खैरिल अस्मा, बिस्मिल्लाहि खैरिल अस्मा, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। बिस्मिल्लाहि इफ्ततहतु, बिस्मिल्लाहि इफ्ततहतु, बिस्मिल्लाहि इफ्ततहतु, वबिल्लाहि ख़तमतु, वबिल्लाहि ख़तमतु, वबिही आमनतु, वबिही आमनतु। बिस्मिल्लाहि अस्बहतु, बिस्मिल्लाहि अस्बहतु, वअलल्लाहि तवक्कलतु, वअलल्लाहि तवक्कलतु। बिस्मिल्लाहि अला क़ल्बी व नफ्सी, बिस्मिल्लाहि अला क़ल्बी व नफ्सी, बिस्मिल्लाहि अला क़ल्बी व नफ्सी, बिस्मिल्लाहि अला अक़ली व ज़िहनी, बिस्मिल्लाहि अला अक़ली व ज़िहनी, बिस्मिल्लाहि अला अहली व माली, बिस्मिल्लाहि अला अहली व माली, बिस्मिल्लाहि अला मा अअतानी रब्बी, बिस्मिल्लाहि अला मा अअतानी रब्बी, बिस्मिल्लाहि शाफ़ी, बिस्मिल्लाहि शाफ़ी, बिस्मिल्लाहिल मुआफ़ी, बिस्मिल्लाहिल मुआफ़ी, बिस्मिल्लाहिल वाफ़ी, बिस्मिल्लाहिल वाफ़ी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाइ व हुवस समीउल अलीम। हुवल्लाह, हुवल्लाह, अल्लाहु रब्बी ला उश्रिकु बिही शैआ, अल्लाहु रब्बी ला उश्रिकु बिही शैआ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। व अअज़्ज़ु व अजल्लु मिम्मा अख़ाफ़ु व अहज़र, व अअज़्ज़ु व अजल्लु मिम्मा अख़ाफ़ु व अहज़र। अस्अलुका, अस्अलुका,
اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه غيرك. اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يعطيه غيرك. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل سلطان ومن شر كل سلطان ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل قضاء سوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وأنت على كل شيء حفيظ وأنت على كل شيء حفيظ. إن وليي الله الذي نزل الكتاب إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. बास किताबों में यहाँ तक लिखी हुई है दुआ अनस और बास किताबों के अंदर थोड़ा सा इजाफा किया हुआ है, लेकिन हमने ये भी पढ़नी है साथ साथ। आइए इसको भी सीखते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तजीरु बिका अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तजीरु बिका واحتجب بك من كل شيء خلقته واحتجب بك من كل شيء خلقته واحترس بك من جميع خلقك واحترس بك من جميع خلقك وكل ما ذرأت وبرأت واحترس بك منهم وكل ما ذرأت وبرأت وأحترث بك منهم وأفوض أمري إليك وأفوض أمري إليك وأقدم بين يدي في يومي هذا وليلتي هذه وساعتي هذه वशहरी हाज़ा। यहाँ तक मुकम्मल हो चुकी है। आगे है सूरह इखलास। एक दफ़ा मैं पढ़ देता हूँ, थोड़ा सा इजाफा है। हमारे एक बुज़ुर्ग है मुफ्ती अब्दुल रऊफ़ सकरवी साहिब, जो बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं, बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, और थोड़ा सा इजाफा किया है इसके अंदर। आप इसको भी पढ़ लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। सूरह इखलास है, 4 दफ़ा पढ़नी है बस। आगे वर्ड चेंज होता, अन अमामी आएगा, बिन खल्फी आएगा, ठीक है, अन यमीनी आएगा, ऐसे थोड़ा सा चेंज होता, लेकिन 4 दफ़ा पढ़नी है। हाँ, एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये हमने 4 दफ़ा पढ़ लेनी है। उसके बाद 7 आयतुल कुर्सी है, ठीक है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम
لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. 7 دفعہ آپ نے قرآن پاک کی آیت یہ پڑھنی ہے. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم. آگے 7 دفعہ یہ ہم نے پڑھنے ہیں. وَنَحْنُ عَلَى مَا قَالَ رَبُّنَا مِنَ الشَّاهِدِينَ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. 7 مرتبہ یہ ہم نے پڑھنی ہے. لوگ حوالہ پوچھتے ہیں، آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، یہ تمام کتابوں کے حوالے لکھے ہوئے ہیں، صفحہ نمبر لکھا ہوا ہے، جلد نمبر لکھا ہوا ہے. آپ نیچے تمام حوالہ جات بھی اس کے دیکھ سکتے ہیں. اس کو پڑھنا کیسے ہے؟ صبح فجر کے بعد پڑھیں، مغرب کے بعد پڑھیں، صرف 5 یا 10 منٹ لگیں گے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اور اس کے ترجمے ہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں. ترجمہ کیا ہے وہ ہم سیکھتے ہیں. مختصر سا ترجمہ ہے اس کا، میں آپ کو بتاتا ہوں. ترجمہ: اللہ کی نام کی برکت میری جان پر اور میرے دین پر. اللہ کے نام کی برکت میرے اہل و عیال پر، مال اور اولاد پر. اللہ کے نام کی برکت ہر اس چیز پر جو اللہ نے مجھے عطا کی ہے. اللہ تعالیٰ میرے رب ہے، میں کسی کو ان کے ساتھ شریک نہیں کرتا. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ جل شانہ بہت عزت والے، بہت بزرگی والے اور بلند ہے ہر اس چیز سے جس میں میں ڈرتا ہوں یا اندیشہ کرتا ہوں. اے اللہ، آپ کے پڑوسی میں پناہ لینے والا باعزت ہے. آپ کی ثنا بڑی ہے، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں. اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں اپنے نفس کے شر سے اور ہر سرکش شیطان کے شر سے اور ہر متکبر ظالم کے شر سے. اگر یہ کافر لوگ منہ پھیر لیں تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دے کہ میرا اللہ مجھے کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اسی پر میرا بھروسہ ہے. وہ عرش عظیم کا مالک ہے. بے شک میرا دوست و مددگار وہ اللہ ہے جس نے کتاب کو نازل کیا اور وہ نیکوکاروں کا کارساز ہے. یہ میرے بھائی دوستو، یہ دعا کا ترجمہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میرے بھائی میری بات یاد رکھیں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ اس دعا کو منگوانا چاہتے ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر مجھ سے رابطہ کر کے یہ دعا مجھ سے لے سکتے ہیں. اور جہاں تک ہو سکے یہ نیک عمل ہے، اس لنک کو آگے تمام دوستوں تک شیئر کریں تاکہ امت مسلمہ اس وقت بہت پریشان ہے، تمام لوگوں تک یہ دعا پہنچ جائے اور اس کے اہتمام سے اللہ رب العزت امت مسلمہ پر رحم فرمائے. اور چینل پر پلیز سبسکرائب بھی لازمی کر دیں اور دعاؤں میں ہم جیسے لوگوں کو بھی یاد رکھیں.